बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ जमीयत उलमा इस्लाम एबटाबाद के रहनुमा मौजूद है सईद मौलाना आसिम शाह साहब, और आने वाले 11 मई को जमीयत उलमा इस्लाम के ज़ेर एहतमाम गज़ा कॉन्फ्रेंस पेशावर में मुनक़िद हो रहा है। उसकी तैयारियों में मसरूफ़ है। उस हवाले से हज़रत से बात करेंगे कि एक तो ये है कि फ़लस्तीन के इस वक्त क्या सूरत हाल है, क्योंकि तकरीबन मीडिया का और आम लोगों का तकरीबन तवज्जो इस तरफ आ गया है, लाइन ऑफ कंट्रोल की तरफ। और दूसरी बात, ये जो प्रोग्रामात मुनक़िद कर रहे हैं गज़ा के हवाले से, फ़लस्तीन के हवाले से, इनके मकासद क्या है, क्या ये जितने यहाँ कॉन्फ्रेंसेस होते हैं या उनके नाम पर जो प्रोग्रामात मुनक़िद करते हैं, इसका कोई फ़ायदा है भी या नहीं है फ़लस्तीन के मुसलमानों, बच्चों और माओ बहनों को, या नहीं है। इस हवाले से हज़रत से बात करेंगे। हज़रत, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया शमाल टीवी के लिए। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपकी तवासत से जो है हमारी आवाज़ कौम तक पहुँचेगी, और इसमें मीडिया का बड़ा अहम किरदार है। रहा सवाल आपका 11 मई के हवाले से, चूँकि इसराइल का जो ज़ुल्माना और तशद्दुदाना जो सिलसिला है वो तो तकरीबन कोई पिछले 1.5 साल से, वैसे तो सिलसिला बहुत पीछे से चला रहा है, लेकिन इस साल 1.5 साल में इन्होंने बहुत ज़्यादा जो है तबाही कर दी है, जिसमें नाते बच्चों को, औरतों को, बूढ़ों को, यानी पानी तक के लिए वो तरस रहे हैं। दूसरा सवाल आपका ये था कि इसका फ़ायदा क्या है। अब देखें जी, एक तरफ अमेरिका उनके साथ है, और यानी यूरोप ममालिक जितने भी हैं उनके अंडर में आते हैं। ये सब समझते हैं हमारे पाकिस्तानी कौम, तो इसलिए कि हम अब वहाँ तो जा नहीं सकते, जैसे कहते हैं जी वो जिहाद के लिए, तो कलम के ज़रिए भी, मीडिया के ज़रिए भी और तहरीरी तौर पे भी ये भी जिहाद के हिस्सों में एक हिस्सा आता है। तो हम मज़लूम फ़लस्तीन के साथ अपनी इजहार यकजहती के लिए हमारे बड़े मौलाना कायद मिल्लत इस्लामी मौलाना फजल रहमान साहब ने 11 मई शुहदाए गज़ा के नाम पर एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया, जिसके लिए फिर सूबाई टीमें तश्कील दी गई थी। सूबाई अमीर हज़रत मौलाना अता रहमान साहब के, जिन्होंने पूरी KPK के दौरे किए, फिर यहाँ हज़ारा डिवीज़न में भी आए, मानसेरा में। तो इस सिलसिले में जुमात की तैयारियाँ तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है। अब 11 मई बरोज़ इतवार इंशाअल्लाह जितने भी मुसलमान तबका है जिसके अंदर दर्द है, मज़लूम भाई के लिए चंद सी घड़ी भी है, तो वो ज़रूर इसमें शिरकत करेगा। और मैं इस शमाल TV के ज़रिए से जिस बंदे को ये आवाज़ जाती है, मैं उनको ये दावत देता हूँ कि वो आए, हमारे साथ पेशावर चले। मज़लूम फ़लस्तीनियों के लिए तो हम माली जानी ताली नुकसान वो हालत तो हम नहीं कर सकते, कम अज़ कम कि उनके हौसले के लिए कम अज़ कम हम उनके साथ इज़हार यकजहती करें। इस हवाले से मुफ्ती तक़ी उस्मानी साहब ने जो कन्वेंशन हॉल में एक प्रोग्राम हुआ था उधर इस्लामाबाद में, मुफ्ती मुनीम रहमान साहब, मुफ्ती तक़ी उस्मानी साहब, दीगर जमीयत उलमा इस्लाम की क़यादत भी मौजूद थी उसमें। वहाँ से एक फ़तवा जारी किया था कि जी जिहाद अब फ़र्ज़ हो चुका है। तो उलमाए किराम या मुफ्तियान निज़ाम जो इस वक्त क़यादत कर रहे हैं कौम के, उन्होंने तो अपना एक फ़र्ज़ अदा कर दिया के हवाले से कि जी जिहाद फ़र्ज़ हो चुका है। अब नीचे जो नौजवान है या नीचे जो लोग हैं, उस हवाले से आप क्या कहेंगे कि वाकई जिहाद फ़र्ज़ हो चुका है, लोग तैयार है, वहाँ जा सकते, नहीं जाना चाहिए, या अगर नहीं जा सकते वहाँ तो क्या करना चाहिए? जी बिल्कुल, ये फ़तवा तो उलमा इकराम का बड़ा वायरल हुआ था और उस पर बड़े तंज़ीह कलमात भी आए, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि उलमा का काम है सिर्फ फ़तवा देना, बाकी उस पर अमल दरामद करना ये स्टेट का काम होता है। अब यहाँ पर स्टेट का क्या काम है कि उन्होंने रास्ता मुहैया करना है जाने के लिए, क्योंकि बॉर्डर करीब रहता, साथ रहता, फिर तो एक अलग मसला था। तो इस वक्त वो कई रियासतों के बाद जो है वो क्या कि फ़लस्तीन आता है, तो इसलिए कि ये चीज़ें रियासत पर डिपेंड करती है, आवाम पर नहीं। हाँ, बात किया आपने नौजवानों की या मुसलमानों की, तो मेरे ख़्याल में जिहाद का मुनकर तो कोई भी नहीं है। तो हर बंदा तैयार है। बच्चा जो उस मज़लूमियत को देखता है तो उसके अंदर एक जोश और जज्बा और वो बावला जो है ज़रूर जागता है। आपने बात की कि उस फतवे पर लोगों ने तंज़िया बातें भी की आगे से, तो ये चीज़ हम देख रहे हैं इस वक्त मुल्क के अंदर, ख़ास करके जो मजहबी जमातें हैं उस चीज़ में मैदान में नज़र आ रहे हैं, प्रोग्रामात कर रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं, मुजाहरे कर रहे हैं, जलसे कर रहे हैं फ़लस्तीन के हवाले से। जो बाकी हमारी जमातें हैं सियासी, जैसे पीपल पार्टी है, मुस्लिम लीग नून है, PTI है वगैरह, वो इस तरह कोई उसकी हमें तगवदो कोशिश इस तरह इस हवाले से नज़र नहीं आ रही। ये क्या वजह है? ये सवाल आपका बड़ा अच्छा लगा, बेहतरीन सवाल था।
میں تو خیر بڑی قیادت سے بات نہیں کروں گا ان کے حوالے سے، کیونکہ وہاں تک ہماری اپروچ نہیں ہے. جو چھوٹا طبقہ ہے جس کو ورکر کہتے ہیں ہماری طرح، میں ان سے یہ ایک سوال چھوڑتا ہوں آپ کی تواسط سے کہ کیا آیا آپ لوگوں نے مرنا نہیں ہے؟ کیا آپ لوگوں نے روز محشر کے دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے نہیں جانا؟ اب آپ کی قیادت ہے، آج کی بات بتا رہا ہوں آپ کو کہ یہ گئے عمران خان کے پاس وہ ملنے کے لیے یا کوئی ویسے مسئلے اڈیالہ کے باہر، تو وہاں انہوں نے جو کیا ہے، جب میں اس کو کہہ دیتا ہوں سیاسی الفاظ میں کہ انہوں نے ایک احتجاجی مظاہرہ کیا، تو کیا یہ احتجاجی مظاہرہ آپ مظلوم فلسطین کے نام پہ نہیں کر سکتے تھے؟ نواز شریف کو جب قیادت اقتدار سے نکالا گیا تھا تو پورا پنجاب ایک قسم روڈوں سڑکوں پر لوگ آ جاتے ہیں، تو آپ کو کرسی سے اتارنے والے کو تو ظلم نظر آ رہا ہے. وہاں بچے، عورتیں، بوڑھے، الفاظ نہیں ہے کہ ان کو کیا کہہ سکتے ہیں. تو کیا آپ کے اندر اتنی بھی انسانی ہمدردی نہیں ہے؟ اگر ہے تو آئیے، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ آئیں. 11 مئی کو بروز اتوار پشاور میں ہمارا جلسہ ہے شہدائے غزہ کے نام پر. وہاں کے جو شہداء ہیں ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آپ کو ضرور شرکت کرنی چاہیے. فرض کفایہ ادا کر لیں مطلب. اچھا، آپ چونکہ جمعیت علماء اسلام کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اس وقت اور اس کی طرف سے بات کر رہے ہیں، تو یہ بات تو ذرا مختلف ہے اس سے، لیکن چلو میں آپ سے پوچھتا ہوں، چونکہ آپ ایک سرگرم ایک کارکن بھی ذمہ دار ہے اس جماعت کا، تو پی ٹی آئی کے حوالے سے آپ کا جو پہلا نظریہ تھا وہ بڑا سخت تھا. میڈیا میں ہم دیکھ رہے تھے، مولانا حضرت بھی جو ہے نا بڑے سخت قسم کے اس کے حوالے سے بات کرتے تھے کہ جی یہودی جنڈ ہے اور یہ اور ہماری دوریاں بہت ہے، ہم ایک جگہ نہیں بیٹھ سکتے ہیں، نہ اس طرح ہو سکتے. لیکن اب چونکہ جو ہم دے رہے کہ یا خبریں یا مولانا کی جو گفتگو ہم دیکھ رہے ہیں، اس سے معلوم ہی ہو رہا ہے کہ اب قربتیں بڑھ رہی ہے، اور وہ جو نظریہ تھا وہ ٹھیک تھا یا اب جو ہے یہ ٹھیک ہے؟ اس حوالے سے کیا؟ ٹھیک ہے، آپ کے سوال کی جانب بڑھتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ آپ کہہ رہے کہ شروع میں بڑی شدت تھی. شدت چونکہ ہمارے طرف سے نہیں تھی، شدت ان کی طرف سے تھی. ہمارے طرف سے ایک دفاعی سلسلہ تھا جو کہ ہم نے کرنا تھا. ایک نظریہ کارکن کو دیا تھا نا کہ یہودی جنٹ ہے. جی، ہم آج بھی اس پر قائم ہیں. کبھی اگر مولانا صاحب سے اگر آپ نے سنا ہو کہ عمران خان بادشاہی مسجد کے خطیب ہے، تو پھر تو میں اپنے بات سے جو ہے یو ٹرن لے لیتا ہوں. رہی بات دوسری کہ نہ ان کے ساتھ اتحاد ہمارا ہوا ہے اور نہ ہی ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ چونکہ جو کہ 11 مئی کے سلسلے کے لیے جب ہماری صوبائی قیادت یہاں منصرے میں آئی تھی، جس میں تمام ہزارہ کی قیادت موجود تھی اور شورا کے اراکین سے انہوں نے خطاب کیا تھا، جس میں میں بذات خود شریک تھا. وہاں پر صوبائی جنرل سیکرٹری مولانا عطاء الحق درویش صاحب نے صراحتاً واضحتاً الفاظ میں یہ بات کہی ہے کہ بھئی ہمارا پی ٹی آئی کے ساتھ کسی قسم کا کوئی اتحاد نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ نہ ہمارے نظریات آپ ایک دوسرے کے ساتھ نہیں مل رہے ہیں. ان کا تہذیب کسی اور طرف لے کے جا رہا ہے. ہمارا تہذیب حضرت مدنی رحمہ اللہ کا ایک سلسلہ ہے. تو یہ آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک چھوٹے ورکر کی عام ورکر. اگر یہ بات ہے تو مسلم لیگ نون کا بھی تو الگ ہے آپ سے نا، ثقافت، کلچر، ہر چیز الگ ہے. اس کے ساتھ اتحاد ہو سکتا ہے، اس کے ساتھ کیوں نہیں؟ دیکھیں، جو لہجہ مسلم لیگ نون کا ہے، اگر وہ لہجہ پی ٹی آئی کا ہوتا تو شاید ان کے ساتھ بھی ہمارا ہو جاتا. تو اس کا مطلب یہ کہ بیٹھ سکتے ہیں نا، وہ نظریہ پھر ختم ہو جائے گا. یوں تو ہم بیٹھ سکتے ہیں. کئی عرصوں سے لوگ آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، بیٹھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اگر یہ اپنے نقطہ نظر سیاسی شعور پن اپنے اندر لے آئیں تو بیٹھنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے. کل بھی بیٹھے تھے، پرسوں بھی، آج پھر بیٹھیں گے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ جی. شاہ صاحب نے وقت دیا، بہت شکریہ حضرت آپ کا. اور شاہ صاحب کی بات سنی، خاص کر کے جو 11 مئی کو شہدائے غزہ کانفرنس سے اس حوالے سے بات کی، اس کے لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم اس میں شریک ہوں. کسی جماعت کو نہ دیکھیں کہ ہم کس جماعت کے کارکن ہیں، کس کو فالو کرتے ہیں، کس کو نہیں. یہ ایک اسلام کا مسئلہ ہے، کلمے کا مسئلہ ہے، اور ایک مسلمان بھائیوں کا مسئلہ ہے. فلسطین کے لیے ہمیں میدان میں آ جانا چاہیے. اس کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.